अमीरा, याद है ना कि मेरे यहाँ सिर्फ और सिर्फ बेटा पैदा होना चाहिए, बेटी की गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं है। और हाँ, अगर मालकन ने बेटी को पैदा किया तो मैं उस लड़की को उठाकर घर से बाहर फेंक दूंगा। इस महल में उसकी कोई जगह नहीं होगी, याद रखना। जी मालिक, याद है, लेकिन आप फिक्र मत करें, अल्लाह आपके यहाँ बेटा ही पैदा करेगा, मेरी दुआ है इंशाअल्लाह। उसके बाद सलाहुद्दीन इधर से उधर टहलता रहा। उसे बेचैनी थी कि कहीं उसके यहाँ बेटी पैदा ना हो जाए। वो इसी इंतज़ार में कभी इधर को जाता तो कभी उधर को। मालिक, वो रानी मालकन के यहाँ बेटी पैदा हुई है, लेकिन आप एक दफ़ा इसे देखें, ये इतनी प्यारी है कि इसे देखते ही प्यार आता है। ये मुझे यकीन है कि ये बहल का नसीब बदल देगी। अपनी जबान को लगाम दो अमीरा। जब मैंने कहा था कि इस महल में सिर्फ और सिर्फ बेटा पैदा होना चाहिए, तो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि आकर मुझे बेटी की खुशखबरी सुनाओ। अब ना तो इस बेटी की शक्ल मैं देखूंगा और ना ही रानी को नसीब होगी। इसकी इस महल में कोई जगह नहीं है, इसलिए इसे मेरी नजरों से दूर ले जाओ और कहीं दूर फेंकाओ। दोबारा मुझे कभी इसकी शक्ल नजर ना आए। अगर मेरा बेटा पैदा होता तो आज मेरी सारी जायदाद का मालिक होता, लेकिन ये लड़की क्या आगे जाकर नस्लें चलाएगी। इस तरह सलाहुद्दीन के हुक्म पर अमीरा वाकई उस बच्ची को लेकर रातों रात महल से बाहर चली गई। अमीरा चलती रही, उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर वो इस मासूम बच्ची का क्या करे। वो दिल ही दिल में बहुत दुखी थी, लेकिन क्या करती। फिर अचानक उसे एक घर नजर आया। उसने सोचा इर्द गिर्द कोई आबादी नहीं है तो यहीं रख कर चली जाती हूँ, अल्लाह इस बच्ची की किस्मत अच्छी करे। और फिर उसने वाकई उस बच्ची को वहाँ रखा और खुद वहाँ से चली गई। किसी को कानों कान खबर नहीं हुई। अरे बाप रे, ये इस बच्ची को यहाँ पर कौन रख कर चला गया? ये मेरे घर के सामने क्या कर रही है? अरे सादिया, तू कहीं फंस ना जाए, लगता है तुझे इस बच्ची को संभालना पड़ेगा, पता नहीं किसकी बच्ची है। और फिर सादिया उसे उठाकर अपने घर के अंदर ले गई। या अल्लाह, तूने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? बताओ या अल्लाह, पहले तो मुझे औलाद नहीं दी, और अगर दी बेटी, वो भी मुर्दा। मैं तो उसकी शक्ल भी देख नहीं पाई। पता नहीं मुझे कभी सुकून आएगा भी या नहीं। तूने मेरे साथ बहुत नाइंसाफी की है। काश तो मुझे औलाद दे देता, सही सलामत जिंदा आज मेरे पास होती। मालिक, मुझसे मालकिन की हालत देखी नहीं जाती। इतने साल मैंने उनके साथ गुजारे हैं, उनका ये अंदर तक उनको खाता हुआ गम मुझसे देखा नहीं जाता। वो परेशान हाल हैं, बीमार रहती हैं, और मैं इस तरह झूठ नहीं बोल सकती। मैं अपने आप को मुजरिम समझती हूँ। मुझे इजाज़त दें ताकि मैं अपने आबाई गाँव चली जाऊँ, क्योंकि और तो मैं कुछ कर नहीं सकती, लेकिन मालकिन की हालत भी नहीं देख सकती। ठीक है अमीरा, अगर तुम जाना चाहती हो तो चली जाओ, मैं तुम्हें इजाजत दे देता हूँ। मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, लेकिन ये राज ही रहना चाहिए। सादिया ने उस बच्ची का नाम गुड़िया रखा। सादिया की तो जैसे जिंदगी में बहार आ गई थी। वो गुड़िया को बिल्कुल अपनी औलाद की तरह पालती और उससे बहुत प्यार करती। कभी लोरियां सुनाती। मेरी मुनिया रानी बने, महलों का राजा मिले, देखे खुशियों के मेले, दर्द कभी ना झेले, लेके गोद में सुलाऊं, गाऊं रात भर गाऊं मैं लोरी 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 लोरी। इस वाक़ये को काफ़ी साल गुजर चुके थे, लेकिन मालकन आहिस्ता आहिस्ता बिस्तर को ही लगती चली गई और बीमार रहने लगी। दूसरी तरफ अब सलाहुद्दीन बहुत पछताने लगा। महल खाली हो गया था,
امیرہ بھی جا چکی تھی اور بھی کچھ ملازم چلے گئے تھے اور مالکن ویسے ہی بیمار رہتی تھی۔ صلاح الدین کو پورا محل کاٹ کھانے کو دوڑتا تھا۔ وہ سوچتا تھا کہ اگر اس کی بیٹی ہوتی تو آج کلکاریاں بھرتی پورے گھر میں پھر رہی ہوتی، آج مالکن بھی ٹھیک ہوتی اور محل میں خوشیوں کا راج ہوتا۔ آج وہ بہت زیادہ پچھتا رہا تھا کہ کاش اس نے ایسا نہ کیا ہوتا۔ ماں، تمہیں کیا ہو گیا ہے ماں؟ اچانک سے کیوں اتنا بیمار پڑ گئی ہو؟ ماں ٹھیک ہو جاؤ نا، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، اور پتہ ہے کھانا بھی ختم ہو گیا ہے، میرے پاس دوائیوں کے بھی پیسے نہیں ہیں۔ ماں، تمہیں کہاں سے دوائی لا کر دوں؟ تم ٹھیک ہو جاؤ نا ماں۔ یا اللہ، تو نے ہم غریبوں پہ اتنا ظلم کیوں کیا ہے؟ ہم اتنے غریب کیوں ہیں؟ وہ بھی تو لوگ ہیں جن کے پاس اتنے پیسے ہیں۔ میری امی کو ٹھیک کر دینا یا اللہ۔ رانی، میں نے 15 سال پہلے تم سے بہت بڑا جھوٹ بولا اور تمہارے ساتھ بہت ناانصافی کی۔ رانی، تمہارے ہاں مری ہوئی بیٹی پیدا نہیں ہوئی تھی، ہماری بیٹی زندہ تھی، زندہ پیدا ہوئی تھی، لیکن میں راکشس کھا گیا اپنی بیٹی کو۔ میں نے اس کو محل سے دور پھینکوا دیا، پتہ نہیں زندہ ہوگی یا نہیں۔ میرے اندر اس وقت بیٹے کی لالچ بھری ہوئی تھی، میں پہچان نہیں پایا، مجھے معاف کر دو رانی، میں تمہارا مجرم ہوں۔ کیا کہا صلاح الدین؟ میری بیٹی زندہ ہے؟ تم نے اس کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ صلاح الدین، تم نے بہت غلط کیا ہے، تم واقعی انسان نہیں ہو، تم میں انسانیت نہیں ہے۔ اتنے سال میں جس بچی کے لیے روتی رہی، تڑپتی رہی، تم میرا تماشا دیکھتے رہے۔ صلاح الدین، اگر میری بیٹی کو آج تم نے مجھے واپس نہ لا کر دیا تو میں تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ اور پھر صلاح الدین نے اسی دن امیرہ مائی کو اس کے آبائی گاؤں سے واپس بلوایا تاکہ وہ بتا سکے کہ بچی کہاں ہے۔ امیرہ ان سب لوگوں کو سعدیہ کے گھر لے گئی اور اس طرح سعدیہ نے بھی اعتراف کیا کہ گڑیا اس کی اپنی بیٹی نہیں ہے، اسے دروازے سے ملی تھی۔ یہ سب سن کے گڑیا حیران رہ گئی۔ گڑیا بیٹا، تم ہماری بیٹی ہو، میری اور رانی کی۔ اب تم یہاں نہیں رہو گی، اب تم ہمارے ساتھ چلو، محل تمہارا انتظار کر رہا ہے، چلو میری بیٹی ہمارے ساتھ۔ وہ سب تو ٹھیک ہے انکل، اگر میں آپ لوگوں کی بیٹی ہوں بھی، لیکن میں اپنی امی کو چھوڑ کر کہیں بھی نہیں جاؤں گی۔ میں جہاں جاؤں گی میری امی میرے ساتھ ہی جائیں گی، کیونکہ یہی میری امی ہے، مجھے ان کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ اور پھر اس طرح صلاح الدین گڑیا اور سعدیہ کو لے کر واپس محل آ گیا۔ اب وہ ہمیشہ اکٹھے رہنے لگے، محل کی رونقیں واپس آ گئی تھیں۔ امیرہ مائی بھی واپس آ کر محل میں کام کرنے لگی تھی، کیونکہ اب وہ بھی شرمندہ نہیں تھی، اور محل میں ہر طرف بس رونق ہی رونق تھی، سب لوگ ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔